पाकिस्तान में एक अरसे तक लोहा और स्टील फराहम करने वाली शिप ब्रेकिंग सनत कई सालों से जवाल पजीर है। गडानी में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े शिप ब्रेकिंग यार्ड में अब बहुत कम जहाज ब्रेक किए जाते हैं। क्या ये सनत अपनी खोई हुई शान वापस हासिल कर सकेगी? दीदार अली की रिपोर्ट देखिए। नाकारा बेरी जादू का कब्रिस्तान, गडानी शिप ब्रेकिंग यार्ड, आला शान बेरी जहाज को रेजा रेजा करने वाली दुनिया की सबसे बड़ी सनत आज अपनी बका की जंग लड़ रही है। ये जो है 1978 से ये इस्टेब्लिश है ये इंडस्ट्री, और अभी तक ये चल रही है। इसके अंदर कभी जो है वो बूम भी आता है, ठीक ठाक चलती है, कभी जो है इसमें डॉलर की वजह से कुछ और फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से इसमें ये होता रहा है। 1970 में कायम होने वाली ये सनत आलमी पाबंदियों और हुकूमती अदब संजीदगी की नज़र हो गई। बैनुल-अक़वामी तंजीमें शिप ब्रेकिंग की सनत को माहौलियाती आलूदगी से पाक करके इसके असल मकाम पर बहाल करने के लिए कोशां है। Ship breaking services then that are more sustainable, more environmentally friendly and more worker friendly in terms of health and safety of the workers. एक दौर था जब गडानी में 100 से ज़ायद शिप ब्रेकिंग के प्लाट थे जिनमें 10,000 से ज़ायद मजदूर काम करते थे, मगर अब सिर्फ 4 प्लाट्स पर काम जारी है। टैक्सेस में रियायत और आलमी कवानीन पर अमल करके इस सनत को बहाल किया जा सकता है। दीदार अली रुंजो, आज न्यूज़, गडानी। खैरपुर के सिविल अस्पताल में सहूलियात का फुकदान, अस्पताल की इमरजेंसी में ऑक्सीजन खत्म, वेंटिलेटर भी दस्तयाब नहीं है। मजीद तफसील जानते हैं, वसीम सोमरो हमारे साथ हैं। वसीम, तफसील बताइएगा। जी, इस वक्त मैं सिविल हॉस्पिटल खैरपुर में मौजूद हूँ। अगर बात की जाए तो नाम बड़ा देवेरा, खैरपुर की सिविल हॉस्पिटल खैरपुर की यही सूरत हाल है। सबसे बड़ा आलमिया है कि खैरपुर के सिविल हॉस्पिटल खैरपुर हो, खैरपुर मेडिकल कॉलेज हो, DHO खैरपुर हो, यहाँ पर सियासी मुदाखलत के बावजूद खैरपुर सिविल अस्पताल मुकम्मल तौर पर तबाही के किनारे पर 1 करोड़ रुपए की बजट होने के बावजूद यहाँ पर कोई भी बड़ा हादसा रोनमा होता है तो जिनकी हालत तशवीशनाक होती है तो उनको फौरी तौर पर अगर ऑपरेट करने की जरूरत होती है तो उनको कहा जाता है कि हमारे पास सहूलियात नहीं है, ऑक्सीजन की कमी है, इनके पास ICU में कोई बेड खाली नहीं है, वेंटिलेटर इनके पास सहूलत नहीं है। और जो डॉक्टरों की गफलत है, कोई डॉक्टर यहाँ पर ड्यूटी करने को तैयार नहीं। अगर अपनी निजी क्लिनिक को तो टाइम देते, यहाँ पर आने वाले मरीजों को कोई सहूलियात नहीं। उनके पास उनको जो भी यहाँ पर मरीज आता है तो उनको फौरी तौर पर यही कहा जाता है कि फौरी तौर पर आप प्राइवेट अस्पताल जाएं। करोड़ों रुपए की बजट करप्शन की नजर होती है, जाली बिल बुलाकर महकमा खजाने से पास कराए जाते हैं। जी, पाकिस्तान में 90% मेडिकल स्टोर्स पर फार्मासिस्ट की अदम मौजूदगी का इंकशाफ। बेशतर फार्मासिस्ट को ग्रोसरी स्टोर्स की तरह गैर तरबियत याफ्ता अमला भी चला रहा है। मेडिकल स्टोर पर फार्मासिस्ट ना होने की शिकायत आम होने लगी हैं। हैदराबाद से वसीम खान की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान में अवामी सेहत को संगीन खतरात लाहक अद्वियात की फरोख्त के लिए हुकूमत के वज़ा करदा कानून के तहत मेडिकल स्टोर्स पर फार्मासिस्ट की मौजूदगी लाजमी है, मगर बेशतर मेडिकल स्टोर्स पर सूरत हाल बिल्कुल बरअक्स है। गैर तरबियत याफ्ता अफराद अद्वियात फरोख्त करते दिखाई देते हैं। आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में सिर्फ तिब्बी गलतियों से हर साल 5 लाख अफराद जाने गंवा बैठते हैं। गवर्नमेंट को इस मामले में एक तो सख्ती करनी चाहिए, मेडिकल स्टोर की रजिस्ट्रेशन प्रॉपर तरीके से होनी चाहिए और जो देखना चाहिए कि मेडिकल स्टोर पे फार्मासिस्ट अवेलेबल है या नहीं। मरीज़ हैं वो अक्सर जो है डायरेक्ट मेडिकल स्टोर्स पे चले जाते हैं जहाँ पे गैर तरबियत याफ्ता बच्चे खड़े हुए होते हैं, दवा तजवीज़ करवा के और वही लेके खाना शुरू कर दी, जिससे हमारे पास ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं जिससे एंटीबायोटिक की रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। दूसरी जो अद्वियात हैं उससे भी जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा सामने आते हैं। साबिक चेयरमैन पाकिस्तान फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन सैयद फारूक बुखारी ने आज न्यूज़ को बताया कि पाकिस्तान में 80,000 फार्मेसीज रजिस्टर्ड हैं, जिनमें सिर्फ 55,000 फार्मासिस्ट ही तरबियत याफ्ता हैं। दुकानदार क्वालिफाइड अफराद की अदम मौजूदगी पर डॉक्टरी नुस्खा समझ न आने पर अंदाजों से ही काम चला रहे होते हैं। ये फुकदान है इस प्रोफेशन में फार्मासिस्ट का। 80,000 ऑलमोस्ट फार्मेसीज़ हैं जो एग्जिस्ट करती हैं, जो हमारे मुंसलिक हैं हेल्थ केयर नेटवर्क से, और ऑलमोस्ट 55,000 फार्मासिस्ट है जो रजिस्टर्ड है। और जो लोग रह जाते हैं 45% या 50% दे परसू दे करियर इन फार्मास्यूटिकल, क्योंकि काफ़ी अच्छा स्कोप होता है। दे डोंट गो टू इनटू फार्मेसीज और हॉस्पिटल फार्मेसीज फॉर दैट मैटर। शहरी भी अद्वियात की फरोख्त के लिए तालीम और तरबियत याफ्ता अफराद की मौजूदगी का मुतालबा कर रही हैं। मेडिकल स्टोर पे जो गैर तरबियत याफ्ता लोग होते हैं
جو فارمیسسٹ نہیں ہوتے ہیں، کیونکہ میڈیکل اسٹور کو صرف وہی ایڈ چلانے گئے ہیں جو فارمیسسٹ ہوتے ہیں، اور فارمیسسٹ کو ہی پتہ ہوتا ہے دواؤں کے بارے میں کہ یہ دوا کس استعمال میں ہوتی ہے اور یہ دوا کے کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ فارمرز تو اتنے دیکھنے میں نہیں آئے میڈیکل اسٹور پہ کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کم سے کم میڈیکل اسٹور پہ فارمرز ہونے چاہیے اور جو دوائی کو صحیح طرح دیکھ سکیں تاکہ جو پیشنٹ لینے آ رہا ہے اس کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ فارما سیکٹر کی تنظیموں اور ڈاکٹرز کا متعلقہ اداروں سے مطالبہ ہے کہ قانون کے مطابق میڈیکل اسٹورز پر فارماسسٹ کی موجودگی کو یقینی بنا کر مریضوں کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جائے۔ گھمبٹ کا رخ کریں گے۔ گھمبٹ میں بلدیاتی اداروں کی عدم توجہ کے باعث سیوریج کا نظام درم بھرم ہو کر رہ گیا ہے۔ گلی محلے اور سڑکوں پر سیوریج کا پانی جمع ہے جس کے باعث علاقے میں بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ مزید تفصیل جانتے ہیں ساجد علی سے۔ ساجد، تفصیل بتائیے گا۔ جی دیکھیے، بالکل اس وقت میں موجود ہوں گھمبٹ کے قریب ٹاؤن کمیٹی فقیر آباد کے وارڈ نمبر 1 میں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وارڈ نمبر 1 کی جو کالونی ہے اس میں ڈینیج سسٹم جو ہے مکمل طور پر جو ہے ناکارہ ہو چکا ہے، جس کے باعث جو گٹروں کا جو پانی ہے وہ تالاب کا منظر پیش کرنے لگا ہے، جس کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پر جو ہے علاقہ مکین بھی موجود ہے، آئیے ہم ان سے بات کرتے ہیں، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ سر دیکھیں، یہ فقیر آباد جو ہماری ٹاؤن کمیٹی ہے اس میں 2 کروڑ سے زیادہ بجٹ آ رہا ہے، کوئی بھی انفراسٹرکچر یہاں پہ مکمل نہیں ہوا۔ دیکھیں نالیوں کا گندا پانی، سارے گھروں کا گندا پانی یہاں پہ مطلب کہ جمع ہوتا جا رہا ہے، جس کے ویلکم بیک۔ سجاول کی تاریخی جامع مسجد فن تعمیر کا شاہکار ہے۔ مسجد کی در و دیوار پر کشیدہ کاری اپنی مثال آپ ہے۔ تفصیل جانتے ہیں بابو خان سے۔ جی بابو خان۔ جی بالکل، اگر بات کی جائے تاریخی مقامات کی تو ضلع سجاول میں سب سے قدیمی جو مقام ہے جامع مسجد سجاول ہے، جس کا سنگ بنیاد 1344 ہجری میں رکھا گیا اور یہ مسجد 103 سال قدیمی ہے۔ اور یہاں کے جو کاریگروں کی جو مہارت ہے، اس مسجد کی جو چھت ہے وہ لکڑی سے بنائی گئی تھی، جس کے اوپر 2 منزلہ عمارت کھڑی ہے، لیکن وہ لکڑی کی جو چھت ہے ابھی تک اسی پوزیشن میں برقرار ہے۔ میرے ساتھ اسی مسجد کے موزن موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، اسی حوالے سے ان کا کیا کہنا۔ جی مسجد کو 103 سال ہو چکے ہیں جامع مسجد کو۔ جامع مسجد جگہ ایک گنبد گر چکا ہے، باقی دوسرا گنبد ہے ان کا کرنے کا گندشہ لگا ہوا ہے۔ گزارش کرتے ہیں کہ اس مسجد پہ دھیان دیا جائے۔ جیسے آپ نے یہاں مسجد کے مؤذن کی باتیں سنی، انہوں نے مطالبہ کیا ہے محکمہ اوقاف سے کہ اس قدیمی ورثے کو سنبھالنے کے لیے اس کی مرمت کی جائے تاکہ سجاول کی جو یادگار چیز برقرار رہ سکے۔ جی جھلمکسی کا رخ کریں گے۔ جھلمکسی میں ڈیزرٹ جیپ ریلی کا کوالیفائی راؤنڈ جاری ہے۔ ملک کے معروف ڈرائیور ریلی میں حصہ لے رہے ہیں۔ تفصیل جانتے ہیں عبدالحمید لاشاری سے۔ جی عبدالحمید لاشاری۔ بلوچستان میں سالانہ جیپ ریس 2024 کا میلہ سج گیا۔ جیپ ریس کا باقاعدہ افتتاح سی ایم بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کر دیا۔ سرفراز بگٹی نے خصوصی طور پر شرکت کی، کور کمانڈر بلوچستان، IGFC بلوچستان اور دیگر جو افسران تھے انہوں نے بھی شرکت کی۔ آج جو کوالیفائی راؤنڈ تھا اس کے لیے 2 کلومیٹر کا ٹریک بنایا گیا تھا، جس ٹریک کے لیے وزیر اعلیٰ بلوچستان، کور کمانڈر بلوچستان نے بھی جو ہے تو گاڑی میں سفر کیا، انہوں نے بھی گاڑی چلائی۔ سی ایم بلوچستان نے یہاں میڈیا کے نمائندوں سے بھی گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ ایسے ایونٹ سے پاکستان اور بلوچستان کا جو امیج ہے وہ دنیا میں اچھے طریقے سے جاتا ہے، اس سے لوکل اکانومی کو فائدہ ہوتا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ایسے ایونٹ کا ہونا بہت اچھا ہے۔ انہوں نے جھلمکسی کے لوگوں کو امن کا پیغام دیا۔ انہوں نے کہا کہ بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آج کا پاکستان سے فی الوقت اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی رپورٹس کے ساتھ۔ جب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔